अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो रीडिंग करेंगे वेरी वेल हिज्जे के साथ। अलिफ है, इस पे ज़बर आएगा तो अभी हम इसको अ पढ़ेंगे, ज़ेर आएगा ई पढ़ेंगे, पेश आएगा ऊ पढ़ेंगे। अलिफ पे ज़बर ज़ेर पेश नहीं होगा तो अलिफ पढ़ेंगे, ठीक है। अलिफ ज़बर अ, गाफ ज़बर ग और ये रे अगर, ठीक। चे है, तीन नुक्ते हैं नीचे और इस तरह से निशान है। और छोटी है ज़बर चाह, अगर चाह। सीन ज़बर सौ और ये रे सर। काफ अलिफ ज़बर का, सर का। और ये रे मिला के हो गया सरकार। काफ छोटी है की। तो ज़बर तो, रे ज़बर र तरा और ये फे तरफ। तो बहुत से लोग तरफ में त और आ तो साउंड, वो ये सोचेंगे कि यहाँ पे ते क्यों नहीं है। तो दोस्तों, ठीक जैसे वर्ड नॉलेज में डी है लेकिन पढ़ते नहीं है, है ना। तो कहीं पे कॉलेज सी से है, कहीं जो है सी साउंड सौ से है, ठीक है, कहीं क से है। तो जिसको जो जैसे लिखता है या जैसे लिखा जाता है, जो राइज है, जो रिवाज चला आ रहा है, ट्रेडिशन, उसी तरह से लिखते हैं। तेज से लिखेंगे गलत होगा, तो इस तरफ लिखेंगे तो सही होगा। ये कैसे याद होगा आपको, बार बार पढ़ने पे। दो चार पांच बार पढ़ लेंगे समझ में आ जाएगा, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। सीन बड़ी है ज़ेर से, काफ ज़ेर की, सीन अलिफ ज़बर सा किसा, नून वाव पेश नो और नून गुन्ना किसानों। काफ वाव पेश को, सीन ज़बर स छोटी है और वाव वाव पे उल्टा पेश हो गया सहू। और ये लाम सहूल। तो हमें ल पढ़ना है तो लाम सहूल पढ़ेंगे, लेकिन लाम पे ज़बर होगा तो सहूला। ते और बड़ी ये ज़ेर ते, सहूलते। ये नून गुन्ना मिलाएंगे तब होगा सहूलतें। बेदो चश्मी है भ हो गया इतना, छोटी ये मिलाया तो हो गया भी। ओके। उसके बाद गाइस देखिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। दाल छोटी है दी, जीम अली ज़बर जा, ते छोटी है ती जाती। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है और नून गुन्ना मिलाएंगे तब पढ़ेंगे इसको हैं, ठीक है। ये देखिए, जीम और बड़ी ये ज़बर जय, सीन बड़ी ये ज़र से जैसे। काफ ज़बर क और ये मीम कम। काफ और छोटी ये की, मीम ज़बर मो और ये ते मत कीमत। पे ज़बर पो और ये रे पर। बे और छोटी ये बी और ये जीम फुल फॉर्म है, बस मिला दिया गया है ना। तो बीम ये और बे ये और जीम बीज, मैंने बीम कह दिया, सॉरी सॉरी दोस्तों। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे और। काफ दो चश्मी है ज़बर ख और ये अलिफ मिला के हो गया खा। दाल पे आवाज़ ख़त्म है, दाल पे ज़बर लगाएंगे तो द हो जाएगा, तो हम खादा पढ़ेंगे, लेकिन हमें खादा नहीं पढ़ना है, खाद पढ़ना है। खाद लफ्ज़ होता है ना, इसीलिए दाल पे ज़बर नहीं आएगा, बस द साउंड खा से मिला देंगे खाद। वाव ज़बर व, गैन और बड़ी ये ज़बर गै, रे छोटी है ज़बर रह वगैरह। काफ छोटी ये की, फे ज़बर फ, रे अलिफ ज़बर रा और छोटी है हो गया मिला के फराह। फराह, मीम छोटी है मी फराहमी, है ना। कम कीमत पर बीज और खाद वगैरह की फराहमी, फराहमी यानी अवेलेबिलिटी। सीन ज़बर सौ और ये रे सर। काफ अलिफ ज़बर का, सरका और ये रे सरकार। तो हमने इस रे पे भी ज़बर नहीं दिया है, जिसकी आवाज़ अ या ऊपर की तरफ जाएगी उसी पे ज़बर देते हैं। सीन पे है सौ कह रहे हैं, काफ अलिफ का, है ना। आ या अ आवाज़ होगी उसी पे ज़बर लगाते हैं, आवाज़ ये मान के चलो। तो सर कार, र आवाज़ बस का से मिला देंगे, क्योंकि र सरकार नहीं कहना है, ठीक है, सरकार कहते हैं। अब देखिए, सीन ज़ेर सी और ये नून गुन्ना है, नून की तरह ही लिखते हैं, ये भी पॉइंट लगा के नून की तरह। सिंह चे अलिफ ज़बर चा, सिंह चा, हमजा और छोटी है सिंचाई सिंचाई, है ना। काफ बड़ी है ज़ेर के, सिंचाई मतलब पानी देने का कार्यक्रम जो होता है। लाम छोटी है ली और बड़ी है लिए। नून छोटी है ज़बर नह, रे वाव पेश रो और नून गुन्ना मिलाया तो हो गया नहरों। काफ बड़ी है ज़ेर के,
जाल ज़बर ज़ो, रे और छोटी ये ज़री, आयन बड़ी ये ज़र आय ज़रिया, पे अलिफ ज़बर पा, नून छोटी ये नी पानी, अलिफ वाव ज़बर आओ और ये रे और, तेज़ तेज़ेटी, ये वाव उल्टा पेश यू ट्यू और ये बे ट्यूब, वाव और बड़ी ये ज़ेर वे और ये लाम ट्यूबवेल, चे ज़बर चौ, लाम और अलिफ ज़बर ला चला, नून बड़ी ये ज़ेर ने चलाने, काफ बड़ी ये ज़ेर के। ठीक है दोस्तों, लाम छोटी ये ली और बड़ी ये लिए, बे का नुक्ता एक, बे ज़ेर बी और ये जीम, जीम पे कोई भी नुक्ता नहीं, कोई भी ज़बर ज़ेर पेश नहीं है, तो हो गया इतना बी और जीम बिज, लाम छोटी ये ली बिजली, बे दो चश्मी है भौ और छोटी ये भी। ठीक है दोस्तों, मीम पेश मुंह, छोटी है, वो सॉरी छोटी है और छोटी है, सही है, ज़बर मुहई, तो इस ये को हम दो बार पढ़ेंगे, एक हे के साथ और एक अलिफ के साथ। तो फिलहाल तो हुआ मुहई, ये अलिफ ज़बर या मुहैया, काफ ज़बर को, रे अलिफ ज़बर रा करा, ते छोटी ये ती कराती। ठीक है, छोटी है और बड़ी ये ज़बर के साथ होगा है, जेर लगाएंगे तो हे होगा, ज़बर लगाएंगे तो है होगा। ठीक है, काफ ज़ेर की, सीन अलिफ ज़बर सा किसा, नून वाव पेश नो और नून गुन्ना किसानों। ठीक है, उसके बाद गाइस देखिए बहुत ज़्यादा अच्छे से आप देख सकते हैं, तो देखते रहिए दोस्तों। काफ वाव पेश को, बे और बड़ी ये ज़बर बै, यहाँ देखिए ज़बर दे रखा है, और ये नून, तो ये नून गुन्ना की आवाज़ निकालेगा यहाँ पे, तो हो गया बैंग बैंग, और ये काफ मिला के हो गया बैंक, सीन बड़ी अजर से, काफ ज़बर का और ये मीम कम, सीन वाव उल्टा पेश सू और ये दाल सूद, पे ज़बर पौ और ये रे पर, काफ ज़बर क़ा और ये रे कर और ये ज़ाद कर्ज, काफ छोटी है की, सीन ज़बर सा छोटी है और वाव उल्टा पेश सहू, लाम ज़बर लौ और ते लत सहूलत। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ही ज़्यादा देख सकते हैं गाइस, है ना, बे दो चश्मी है भा हो गया और छोटी के साथ हो गया भी, बड़ी है और अलिफ ज़बर हा, स्वाज़र सी और ये लाम हासिल, छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, अलिफ ज़ेर ई और ये नून इन, सीन ज़बर सा छोटी है और वाव उल्टा पेश सहू और ये लाम सहूल, लेकिन हमें लाम पे ज़बर लगाएंगे तो होगा सहूला, ते वाव पेश तो और नून गुन्ना मिलाएंगे तो होगा सहूलतों, यहाँ तक सहूलतों, यहाँ तक सहूलतों। ठीक है, ऐसे ही पढ़ते हैं दोस्तों, और इसी को कहते हैं हिज्जे करना। ठीक है, काफ छोटी है की, वाव ज़बर वा, जीम छोटी है ज़बर जाह वजह। उसके बाद दोस्तों सीन बड़ी है ज़ेर से, काफ ज़ेर की, सीन अलिफ ज़बर सा किसा, नून वाव पेश नो और नून गुन्ना किसानों, काफ छोटी है की, बड़ी है और अलिफ ज़बर हा, हा लाम ज़बर लो हा लो और ये ते हालत, मीम बड़ी है ज़ेर में, नून गुन्ना मिलाएंगे तब होगा में, काफ पेशकू, चेद चश्मी है छ हो गया तो मिला के हुआ कुछ, बे और छोटी है ज़बर बह, ते ज़बर त, रे छोटी री बहतरी बहतरी, ते वापिश तो, ज़ा ज़बर ज़ो, रे और वाह उल्टा पेश ज़रूर और ये रे पे आवाज़ ख़त्म होगी तो होगा ज़रूर, अलिफ मद आ, हमज़ा और छोटी ये आई, छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, लाम बड़ी ये ज़र ले, काफ ज़र की और ये दून हो गया लेकिन, सीन ज़बर सौ और ये चे सच, ये छोटी है ये,
چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، کاف چھوٹی ہے کے، کاف زیر کی، سین الف زبر سا، کسا، اور یہ نون ملا کے ہوا کسان، جیم زیر جی اور یہ تے جت، نون چھوٹی ہے نی، جتنی، میم اور بڑی ہے زبر مح، نون زبر نو اور یہ تے نت، محنت، کاف زبر کو اور یہ رے کر، تے الف زبر تا، کرتا، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستوں ہم دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ اچھے سے الف زر ای اور سین اس، بڑی ہے زر ہے، سین الف زبر سا اور یہ بے، حساب، سین بڑی ہے زر سے، الف زر ای، سین بڑی ہے زر سے، اسے، سوا زر سی، لام چھوٹی ہے زبر اللہ، سلاح، نون زبر نو، چھوٹی ہے اور چھوٹی ہے نہیں، نون غنہ ملایا تو ہو گیا نہیں، میم زر می اور یہ لام مل، تے الف زبر تا، ملتا، واو چھوٹی ہے پیش وہ، الف زر ای اور تے ات، نون چھوٹی ہے نی، وہ اتنی، یہ لفظ میں کیا ہے، وہ جو ہے یہ واو اور چھوٹی ہے وہ پڑھنا چاہیے، لیکن دوستوں ٹوسٹ یہی ہے کہ اس کو وہ لکھنے کے باوجود بھی ہم وہ پڑھتے ہیں، یہ اردو کی اصل بات ہے، اردو میں وہ نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں، زیادہ تر لوگ بھی وہ ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہی مطلب وہ لفظ ہی پڑھتے ہیں اس کو، وہ اتنی، میم پیش منہ، شین زبر ش اور بڑے کاف، مشق، پھر قاف زبر ق اور یہ تے، مشقت، تو کاف پہ تشدید ہے یہاں پہ، نہیں تو ہمیں بتانا پڑتا ہے کہ تشدید ہے، یہاں دیکھ بھی رہا ہے تشدید ہے ڈبلو جیسا، ٹھیک ہے، تو جس پہ یہ تشدید آ جاتا ہے نا، اس کو ہم ڈبل ساؤنڈ پڑھتے ہیں، تشدید اردو وزیا ایسے کر کے سرچ کریں گے تو وہ ویڈیو آپ کو ضرور ملے گی جو ہم نے تجدید کے اوپر بنائی ہوئی ہے دوستوں، کاف بڑی زر کے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گائز بے الف زبر با، واو زبر وا، جیم واو الٹا پیش جو، با وجو، اور یہ دال پہ آواز ختم ہے تو ہو گیا با وجود، خے زبر خا اور یہ سین، خس، تے چھوٹی ہے زبر تا، خستہ، ہے الف زبر خا، لام چھوٹی ہے لی، حالی، کاف چھوٹی ہے کی، زے زر زی اور یہ نون زن، دال زبر دا، گاف چھوٹی ہے گی، زندگی، گا پیش گو، زے الف زبر زا اور یہ رے، گزار، تے الف زبر تا، گزارتا، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، ٹھیک ہے، چھوٹی ہے زبر ہا، میم بڑی ہے زر میں، نون غنہ ہو گیا ہمیں، کاف زر کی، سین الف زبر سا، کسا، نون واو پیش نو، نون غنہ، کسانوں، کاف الف زبر کا، شین پیش شو اور گاف، شک، سوری گاف نہیں ہے دوستوں، کاف ہے، گاف یہ ہوتا ہے جس پہ ڈبل ہوتا ہے لائن، شو، کاف اور رے، شکر، شکر نہیں کہا ہے ہم نے، شکر کہا ہے، تو اسی لیے کاف پہ زبر نہیں ہے، ٹھیک ہے، شکر، بس اس کے ساؤنڈ اور اس کا ساؤنڈ ملا دیا ہے شو سے، گا پیش گو، زے الف زبر زا اور یہ رے، گزار، چھوٹی ہے اور واو پیش ہو، نون الف زبر نا، ہونا، چے الف زبر چا، چھوٹی ہے، چھوٹی اگر کوما جیسا نشان یہ ہے، پھر چھوٹی ہے تو یہ ہو گیا دو نقطہ، چاہی، اور پھر بڑی یہ ملا کے ہو گیا چاہیے، کاف چھوٹی ہے کے، واو چھوٹی ہے پیش وہ، الف زری اور تے ات، نون چھوٹی ہے نی، اتنی، پے زبر پو، رے اور بڑی یہ زر رے، پرے، شین الف زبر شا، پریشا، نون چھوٹی ہے نی، پریشانی، الف پیش او، اب دیکھیں گے ٹے اور دو چشمی ہے ٹھا ساؤنڈ ہو گیا اور الف زبر ملا کے ہو گیا اٹھا، کاف زبر کو اور یہ رے کر، چھوٹی ہے زبر ہا، میم الف زبر ما، ہما، رے بڑی ہے زر رے، ہمارے، لام ہے، چھوٹی یہ ہے، چھوٹی ہے کا دو نقطہ، لی، اور پھر بڑی یہ ملایا تو ہو گیا لیے، ٹھیک ہے نا دوستوں، الف مد او، نون الف زبر نا، انا، اور یہ جیم ہو گیا اناج،
پے اور بڑی یہ زبر پائے، دال الف زبر دا پیدا، کاف زبر کو اور یہ رے کرتے اور بڑی یہ زبر تے کرتے، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے، نون ون ملایا تو ہو گیا ہیں، ٹھیک ہے۔ این آواز یہ لاسٹ میں نون وننے سے ہی آتی ہے دوستوں۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں اس کو ہم، آپ کو اسکرین شاٹ لینا ہے اگر کس کام کے لیے ہم بتاتے ہیں تو اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ ایک اسکرین شاٹ یہ لیجئے تاکہ آپ کو پرنٹ آؤٹ کرانے کے لیے، ہے نا، کیونکہ یہ ویب سائٹ پہ یہ پڑی نہیں ہے، ہٹ گئی ہے بک، ٹھیک ہے نا، پرانی ہو چکی ہے یعنی کہ یہ۔ اس کے بعد ایک اسکرین شاٹ دوستوں یہ لیجیے، ٹھیک ہے۔ اب ہم روانی سے پڑھتے ہیں، لے لیا ہوگا آئی تھنک، اب ہم روانی سے پڑھتے ہیں دوستوں، روانی سے یعنی فلو میں، بنا رکے بنا ہچکے۔ اگرچہ سرکار کی طرف سے کسانوں کو سہولتیں بھی دی جاتی ہیں، جیسے کم قیمت پر بیج اور کھاد وغیرہ کی فراہمی، سرکار سینچائی کے لیے نہروں کے ذریعے پانی اور ٹیوب ویل چلانے کے لیے بجلی بھی مہیا کراتی ہے، کسانوں کو بینک سے کم سود پر قرض کی سہولت بھی حاصل ہے، کم سود پر یعنی لو انٹرسٹ، لیکن سود تو دینا ہی ہے، جو کہ اسلام میں یہ حرام ہے دوستوں، لینا بھی اور دینا بھی۔ بہرحال سب جگہ نہیں ہے دوستوں یہ منع، آن لائن اسلام، اوکے، کہاں گئے ہم، یہاں تھے۔ ان سہولتوں کی وجہ سے کسانوں کی حالت میں کچھ بہتری تو ضرور آئی ہے، لیکن سچ یہ ہے کہ کسان جتنی محنت کرتا ہے اس، میں نے اس پڑھ دیا تھا تو یہاں پہ پیش لگا دو، اس حساب سے الف پہ پیش لگا دو، اسے، یا ہم کہہ سکتے ہیں اس حساب سے اسے صلہ نہیں ملتا، وہ اتنی مشقت کے باوجود خستہ حالی یعنی خراب حالت کی زندگی گزارتا ہے۔ ہمیں کسانوں کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ اتنی پریشانی اٹھا کر ہمارے لیے اناج پیدا کرتا ہے۔ تو دوستوں امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ہے نا، اور آپ نے اسکرین شاٹ لے لیا ہوگا، تو چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر، خدا حافظ، ہے نا، اس وعدے کے ساتھ کہ ہم پھر آئیں گے کوئی نئی کہانی لے کے، چلیے ملتے ہیں، اللہ حافظ۔